अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर वाफियत से होंगे उम्मीद करती हूँ। मैं भी खैर वाफियत से हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से। और बस यही उम्मीद कर सकते हैं कि हम लोग आपस में एक दूसरे के साथ बस दुआ में याद रखें और नेक नेक कामों में मशगूल रहें और एबद गिबत से बिल्कुल बच के रहें, दूर रहें, क्योंकि एबद गिबत करना बहुत ही बड़ी गुनाह है। तो इसीलिए हर एक को बस हर वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के खौफ और फिक्र दिल में हो और अपनों से मोहब्बत रखें। और अपने चाहे जैसे भी क्यों ना हो, आखिर अपने अपने ही होते हैं, चाहे फिर वो अपने माँ बाप क्यों ना हो, या फिर अपने हस्बैंड के माँ बाप क्यों ना हो, या फिर अपने रिश्तेदार क्यों ना हो, या फिर अपने मतलब इन लॉज क्यों ना हो, सबके दिल में सच्ची वाली मोहब्बत होनी बहुत ज़रूरी है। बाकी आज के तो मतलब सोसाइटी में तो यही बस आम हो चुके हैं कि बस पैसों की मोहब्बत, पैसों की मोहब्बत, पैसे जहाँ पे है वहीं पर लोग मतलब जिस तरह से भी हड़पने की कोशिश करते हैं, चाहे मोहब्बत से हो चाहे तकरार से हो, जिस तरह से भी बस पैसे जहाँ पे हो फिर वहीं पर भीड़ इकट्ठे हो जाते हैं और मोहब्बत के निछावर भी होते हैं। लेकिन वो सब फेक होता है, क्योंकि जो पैसों की मोहब्बत होती है वो कभी भी वो नहीं होते हैं, मतलब प्योर नहीं होते हैं। जहाँ पर पैसों की मतलब नहीं होगी, दिल से दिल की मोहब्बत होगी और ज़बान और दिल एक होंगे, तो वहाँ पर उस मोहब्बत का नतीजा भी अच्छा निकलेंगे और उस मोहब्बत के बॉन्डिंग्स में सब लोग खुश व खुर्रम रहेंगे। और वहाँ पर कोई ऐसी बातें नहीं होंगी जो दो बातें आपस में पीठ पीछे बात करेंगे, या फिर आपस में मोहब्बत होंगे ही नहीं। तो इसीलिए बहुत ही दुख की बात है, क्योंकि ज़िंदगी तो बहुत वो है, मतलब ज़िंदगी का कोई ठिकाना ही नहीं है। अभी हम हैं तो अभी हम नहीं हैं, शाम तक हम सब एक साथ हैं तो हो भी सकते हैं बाद में हम साथ एक साथ ना हो, फिर वो बहुत ही बदकिस्मत और बहुत ही शर्म की बात होगी। जो मतलब कहते हैं ना कि मरने के बाद फिर रोना धोना, फिर सिर पीटना, फिर मतलब बहुत ज़्यादा उस जो भी गुज़र जाते हैं उसके बारे में तारीफ़ करना, जबकि वो तारीफ़ के लायक हो तो फिर उसके जीते जी उसके साथ भी मतलब अच्छे मतलब बॉन्डिंग्स, मेमोरीज़ सब कुछ अच्छे होने चाहिए। तब गुज़र जाने के बाद इतना कुछ रोना धोने की ज़रूरत नहीं पड़ेंगी, क्योंकि आपको वो बात याद आ जाएंगे ना, जब हम सब ज़िंदा थे तो हम सब मिलजुल के रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो अब कुछ लोग अच्छे भी नहीं होते हैं, वो घर के इन्वायरमेंट को भी ख़राब करते हैं, कोई मूडी होते हैं, चाहे वो पेरेंट्स क्यों ना हो, औलाद क्यों ना हो। आज तो घर घर की कहानी अपनी अपनी होती है। तो सब लोग तो वैसे तो वी आर नॉट एंजल्स, यू नो, हमसे मिस्टेक्स भी हो जाते हैं, लेकिन वैसे मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए कि जो घर को बेसुकूनी करे। जैसे मिसाल के तौर के घर के माँ हो, वो बहुत ही मूडी हो, खामखा बात पे मतलब फसाद उठाते हो, छोटी सी बात को बहुत बड़ा बनाते हो, और आफियत जहाँ मतलब कम क्रिएट करते हैं, बेआफियत ज़्यादा क्रिएट करने में ऐसे लोग भी होते हैं। सब घर में होते हैं, और किसी जगह पे अनफॉर्चुनेटली बाप बहुत ही बदसलूक होते हैं। मर्द हजरात होने के बावजूद भी उसके अंदर घर को बेसुकून करने के लिए सफिशेंट होते हैं वो एक मर्द जो होते हैं। तो उसके मतलब कुछ लोग तो फिर ऐसे अनफॉर्चुनेट होते हैं कि जो बाप बद इखलाक और बदमिजाज या फिर कुछ भी, वो अपने जगह पे सही भी हो, लेकिन उसकी कुछ मिजाज की वजह से घर बेसुकूनी हो जाते हैं। फिर वही चीज़ उनके मतलब ना बच्चों पर भी असर पड़ते हैं। फिर बच्चे भी वैसे होते हैं, मतलब कहते हैं ना कि खून का नतीजा है, कुछ माँ बाप पे जाते हैं, कुछ दूर के रिश्तेदार के भी मतलब अक्स लग जाते हैं बच्चों को। तो जहाँ तक घर का सवाल है ना, वहाँ पे बड़े लोगों को बहुत ही कांस्टेंट रहना, दिमाग को शांत रखना और फसाद को कम करना और घर में खुशहाली फैलाना। और रूठना बिल्कुल भी नहीं, रूठना बहुत ही बुरी बात होती है। चाहे औरत हो वो भी ना रूठे, मर्द हो वो भी ना रूठे। अगर कोई ऐसा कोई तो फिर बहुत मेजर मतलब
रीज़न्स होते हैं, उसको ले करके अल्लाह ने भी टाइम दिया हुआ है 3 दिन के बाद भी फिर इंसान को एक दूसरे को फॉरगेट एंड फॉरगिव करना होता है। ये एक हमारे दीन इस्लाम का वो है, मतलब मेन पॉइंट्स हैं। तो 3 दिन से ज़्यादा तो वैसे भी रूठ नहीं सकते हैं। अब कोई मेजर पॉइंट्स हो तो 1 दिन 2 दिन तो इंसान का फितरत है, नफ्स से आखिर रूठना बनता है। लेकिन किसी जगह पे रीज़न कुछ भी नहीं होता है, छोटी छोटी रीज़न्स पे अगर मर्द खासकर रूठ के बैठता हो और इतराहट दिखाता हो, अपने मिसेस के टुवर्ड्स थोड़ा सा भी उसके दिल में रहम नहीं होता हो, हर वक्त थोड़ी थोड़ी बातों पे आर्ग्यूमेंट्स करते रहते हो, और घर में एक मतलब होते हैं ना सासू माँ टाइप के अगर बनते हो तो दैट इज़ वेरी पैनिक, यू नो, घर का माहौल बहुत ही ख़राब हो जाते हैं। तो इसीलिए अब कहना तो नहीं चाहूँगी, लेकिन मुझे कुछ है बहुत ही ना दिखते हैं मुझे, तो अब उनका नाम लूँगी तो फिर सही नहीं होगा। लेकिन आप मेरी वीडियोस देखते हो तो ऐसा मत कीजिए प्लीज़, क्योंकि आपकी जो मिसेस है उसे बहुत ही ज़्यादा दुख होता है उसको, क्योंकि औरत जो होते हैं ना वो मर्द से थोड़ा नरम होते हैं, दिल बहुत दुखता है उसका जल्दी से। किसी का तो आंसू भी नहीं आते हैं, फिर वो मुझे नहीं पता है आंसू क्यों नहीं आते हैं। अदरवाइज़ रोने पर आंसू आना चाहिए, आंसू आने से मन हल्का हो जाते हैं, है ना। तो इसीलिए मैं तो अपने लोगों को बहुत मिस करती हूँ, बहुत मिस करती हूँ, इतना मिस करती हूँ कि मेरे आंसू रुकते ही नहीं हैं। और भी बहुत सारी वजूहात है ना, जो अब क्या कहूँ, इतना दिल दुखाने वालों की तो कमी नहीं है, लेकिन अल्लाह मेरी मरहम पट्टी कर देते हैं। तो इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा ना चाहते हुए भी, मेरी गुस्सा ना पल भर के होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा रहते होंगे, उसके बाद मैं भूल जाती हूँ। अगर कोई मेरे साथ आर्ग्यूमेंट्स भी करेंगे ना, वो सामने वाला मेरे साथ अगर बात करेंगे तो मैं बस वहीं पर सब चीज़ भूल जाती हूँ। मैं कुछ इस तरह से हूँ। तो इसी तरह मैं अकेली हूँ, क्योंकि आज तो एकदम घिना लेना, हसद करना, शिकवे शिकायत करना, गहबत करना, अपने घर का सब राज फाश करना, और गहबत करना, मेन थिंग गहबत करना। अगर किसी के भी बारे में बस बुरा कुछ न्यूज़ लेके जाओ या फिर मजाक करो उनके लिए, है ना, और उनको अपने सही नाम से नहीं पुकारो, मैंने ऐसे बहुत देखे हैं। तो ये सब चीज़ें अच्छी नहीं है। उससे अच्छा क्या है कि अकेला बैठना बहुत ही अच्छा, मुबारक की बात है। आप अकेले में बहुत ज़्यादा कुछ काम कर सकते हो। मैं कभी किसी के साथ घंटों बात कर रही होती हूँ, लेकिन साथ ही साथ मैं कुछ ना कुछ काम भी कर रही होती हूँ। अब मुझे तो ये क्या कहते हैं, वीडियो कॉल करना वगैरह मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, बिकॉज़ आई डोंट बिलीव, मुझे वीडियो कॉल करना बहुत ही गंदा लगता है। और इंसान कभी वीडियो कॉल में बहुत अजीब भी दिखते हैं, है ना। और वीडियोस में इंसान नेचुरल नहीं दिखते हैं, तो वो ठीक नहीं लगता है मुझे। तो फिर इसीलिए, लेकिन मैं अपने आप को बिज़ी रखती हूँ। मैं अकेली भी हूँ तो मैं अपने आप खुश रखने की कोशिश करती हूँ। और फ्रेंड तो मेरा कोई है नहीं, ये 100% है, बिकॉज़ फ्रेंड मिलेंगे क्यों नहीं, बनेंगे क्यों नहीं, हज़ारों करोड़ों लाखों अरबों बन सकते हैं, लेकिन दिल कभी मानता नहीं है कोई फ्रेंड हो फिर उसके साथ कुछ मतलब होता है ना, अपना सीक्रेट शेयर करूं, कुछ इस तरह के दिल में कभी ना अरमान हुई ना चाहत हुई। लेकिन हाँ, कभी कुछ फ्रेंड अगर अल्लाह गिफ्टेड अगर मुझे मिल गया हो, या मिल जाएंगे, या मिल जाएंगे, तो उसके साथ मैं इंशाल्लाह अच्छी गुफ्तगू करूँगी, और थोड़ी सी मुझे राहत मिलेंगे कि मैं अपनी थोड़ी सी दिल की जो चटपटा वाली बात है, या फिर कुछ बात ऐसी है जो मेरे दिल के अंदर बहुत ही घर कर गए हो, वो मैं शेयर करना पसंद करूँगी। बिकॉज़ बाज़ वक़्त ऐसे होते हैं ना, अपने बच्चों से नहीं शेयर कर सकते हैं, बिकॉज़ बच्चे बहुत ही सेंसिटिव भी होते हैं, और बहुत ही मतलब उनको दिल में बात ऐसी नहीं रहनी चाहिए, ताउम्र फिर वो याद रखेंगे। अब अगर कोई फ्रेंड हो, जैसे आपके बच्चे नहीं हो, वो मतलब फ्रेंड के हिसाब से, फ्रेंड दोस्त बहुत ही अहमियत रखते हैं इंसान के लाइफ में, लेकिन फ्रेंड कैसा होना चाहिए, सेंसिबल होना चाहिए, ट्रूथफुल होना चाहिए, ऑनेस्ट होना चाहिए, और इन गुड कैरेक्टर होना चाहिए। और मुझे ऐसा कैरेक्टर वाला फ्रेंड चाहिए भी नहीं जो कैरेक्टर लेस हो, जो अपना रिस्पेक्ट भी नहीं करता हो, दूसरों की रिस्पेक्ट भी नहीं करता हो। और फ्रेंड को पहचानने के लिए थोड़ा वक्त भी लगता है।
اور باقی ہسبینڈ وائف تو بیسٹ فرینڈ ہوتے ہی ہیں ہوتے ہی ہیں ان سے. لیکن کچھ بات پھر ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو ہسبینڈ وائف آپس میں بھی شیئر نہیں کر سکتے. آج سوسائٹی ایسے ہو گئی ہے تو کچھ ایسی بات بھی ہوتی ہے جو کسی سے مطلب مشورہ لے, لائک کسی سے کچھ ڈفرینٹ کائنڈ آف گڈ تھاٹس ہوتے ہیں. سو آئی تھنک کہ پھر ایسا لیونگ ریلیشن شپ وغیرہ یہ سب بہت گندی بات ہے, ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے. باقی تو سب سے اچھا تو اللہ سے جڑے رہنا ہے, اپنے دل کی ساری بات اب اللہ رب العزت سے شیئر کیجیے. اللہ رب العزت کچھ نہ کچھ راستہ ضرور نکال دیں گے. میری زندگی تو بس ایسی چل رہی ہے اور اللہ میرے ساتھ ہے, میری شارٹ سی فیملی ہے وہ میرے ساتھ ہے, اور بس اللہ گفٹڈ بھی ہے میرے پاس. سو آئی ایم ٹوٹلی بلیسڈ. اور آج میں دن بھر بہت زیادہ بزی رہی بہت سارا, کیونکہ میرے یہاں کا اور میرے مطلب سری نگر کا دونوں کا نا مطلب کرٹن نا سیم ہے. کیونکہ میں نے دہلی سے نا یہ والی جو کرٹن ہے نا یہ میں نے پورا ڈھان لے کے آئی تھی, اس میں لگ بھگ 60-70 میٹرز میں نے لائے تھے دہلی سے. تو میں یہ کرٹن نا بہت ہی اچھا وہ دیتا ہے. اگر یہاں پہ دھوپ بھی پڑے گی نا اس روم میں تو یہ بہت ہی ہینڈل کرتا ہے, بیکاز یہ تھوڑا ڈارک شیڈ میں ہے اور زیادہ ڈارک مجھے پسند نہیں ہے. تو اسی لیے میرا بیک گراؤنڈ جو آپ کو دکھ رہے ہیں یہ ایسے ہی دکھیں گے, کیونکہ میرے رومز جو میرے اپنے پرسنل روم ہے اس میں یہی کرٹن میں نے لگائی ہوئی ہے. تو ابھی دیکھیے میں نے ایک یہ اسے کیا کہیں گے, آئس پیک ٹائپ کے, ہاں آئس پیک میں نے یہ رکھا تھا فریج میں, کیونکہ آج بہت ہی کام تھا فائر کے سامنے, آگ کے سامنے. تو میں بہت ہی زیادہ بلش ہو گئی تھی, بہت ہی زیادہ میں بلش کر رہی تھی نا, اور پسینہ بھی بہت نکل رہا تھا. اور میں نے بہت سارے برف بھی میں نے پیے بھی, کھائی بھی, اور پھر میں اپنے چہرے کو بھی اس آئس پیک سے ایسے نا میں وہ کر رہی تھی. اور بار بار میں نا اس آئس واٹر سے نا اپنے فیس کو میں واش کر رہی تھی. تو ایسے اس طرح سے نا, اور کافی دن سے مجھے بہت رونا آ رہا تھا, کیونکہ ڈاگس گروپس کے وجہ سے کچھ ڈاگ گروپس لوگ ہیں بوبو بہت کرتے رہتے ہیں. تو ان کے وجہ سے تو نہیں ان کے وجہ سے کیوں رو, لیکن مجھے اپنے پیرنٹس کی بھی یاد آ رہی تھی, مجھے اپنے بہت سارے اوور ڈسیز والے میرے ریلیٹیو سب کی مجھے بہت یاد آ رہی تھی. اور ان سے میں کھل کے کچھ بول بھی نہیں سکتی ہوں, کیونکہ کیا بولوں, بولنے کے لیے کچھ ہے بھی نہیں ویسے ایسا کچھ خاص. تو پھر بس میں نا آج دن بھر مطلب ابھی تو ایوننگ ٹائم ہے, فرام 11:30 میں بزی ہو گئی تھی. تو میں بس اس کو ہاتھ میں لے کے پھر میں دوسرا لیتی ہوں فریج سے, پھر میں اس کو اس طرح نا چہرے کو ایسے کر رہی تھی. بہت مزہ آ رہا تھا, اور میں اپنے ادھر نا جسم کو بھی اس سے رگڑ رہی تھی, بیکاز گرمی بہت تھی. گرمی ہاں اچھی بات ہے, گرمی تھوڑی بہت تھی. تو باقی ابھی یہ لوگ گئے ہیں کسی جگہ, کچھ ڈسٹریبیوٹ کرنا تھا وہ کرنے کے لیے بھی گئے ہیں. اور یہاں پر جو کام ہے وہ بھی تھوڑا پینڈنگ تھا, اور جو تھوڑا فریج میں رکھنے کا کام تھا وہ سب میں نے ختم کیا. اور کچھ کانٹیننٹل ڈش بنانی ہے انشاءاللہ, کل بناؤں گی. آج میں بریک لوں گی بیکاز آج میں بہت تھک گئی ہوں. اور ساتھ ہی ساتھ آج کل میری جھٹ پٹ والی کچن میں نہیں ہوتی ہوں, تو کچھ لوگ مس بھی کر رہے تھے. تو انشاءاللہ ٹمارو اور ڈے آفٹر ٹمارو جب میں سٹی پہنچوں گی تو پھر میں کروں گی, ٹھیک ہے. اور باقی بس مسکراتے رہیے, ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے, اور کسی کو ہنسائیے بھی, دیٹ از ویری گڈ. اور باقی میں سب سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں. میرے دل میں پیار کے سوا نفرت کی گنجائش ہی نہیں ہے. اور بس پیار ہی پیار رکھیے, اور کیا کہوں, اور بس خوش رہیے. اور آج ووٹنگ بھی تھا, آج ووٹ ڈالنا تھا, تو وہ بھی ہو گیا کام ہے نا. اور بس یہ سب باتیں ڈسکلوز نہیں کرنا ہوتا ہے. اس طرح سے میں آئیز کو نا ایسے کر رہی ہوں, کیونکہ میں نے کہا نا دعا میں بھی مجھے بہت رونا آتا ہے. جو نماز پہ میں بہت زیادہ روتی ہوں, اور اس سے مجھے کچھ بھی برا اثر نہیں ہوتے ہیں. البتہ مجھے اچھا میرا آئیز اور بھی کلین اینڈ کلیئر ہو جاتے ہیں. اور
آج کل میرا ویٹ لاس ہو رہے ہیں اور میں تھوڑا سا ایکسرسائز بھی کر رہی ہوں بیکاز مجھے بہت دور کہیں جانا ہے، تو اس لیے میں اپنے آپ کو فٹ اینڈ فائن رکھنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ اور باقی حاجی حضرات بھی دنا دن حج کے لیے جا رہے ہیں، ایسے ایسے لوگ جا رہے ہیں، میں ایک دم حیران پریشان ہوں کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے بول کے۔ چلو اللہ کو پتہ ہے یہ لوگ کیسے جاتے ہیں، دوسروں کے حق امانت کھا کے، دوسروں کا حساب پورا نہیں کر کے، یا پھر اپنے گھر کے بہت سارے مسئلے پینڈنگس رکھ کے، اور کسی کو بہت کچھ مطلب سمجھتے ہوئے بھی ناسمجھ بن کے جا رہے ہیں، رشتہ دار بھی بہت سارے لوگ۔ تو اللہ خیر کرے، اور میں اللہ سے یہی دعا کرتی ہوں کہ حج جانے کا بہت زیادہ مجھے بھی دل میں ارمان ہے، لیکن مجھے شوق نہیں ہے، ارمان ہے۔ تو اللہ میرے ارمان کو، جب اللہ کا بلاوا آئیں گے تو جاؤں گی ضرور، لیکن اپنے حلال کے پیسوں پہ، حرام کے پیسے سے جانے سے اچھا نہ جانا ہے۔ اور اسی درمیان اگر مجھے ایسا کچھ لوگ دکھے جو کہ واقعی میں کچھ مشکلات میں ہو، مجبوری میں ہو، تو واقعی میں حج کا جانا کینسل کروں گی، اور ان کا میں مدد ضرور کرنا پسند کروں گی۔ اور اپنے گھر میں پہلے دیکھوں گی کہ گھر کتنا ہمارا مطلب ٹھیک ہے، سب کچھ، ان سب چیزوں کو پینڈنگ رکھتے ہوئے حج کو جانا کوئی بڑا آپ کام نہیں کر رہے ہو۔ حج فرض ہے، جانا چاہیے، لیکن پہلے وہ کام کرنا چاہیے جو اس سے بھی بڑا ہے، کیونکہ اللہ کے عمل عبادت میں اگر ہم معافی بھی مانگیں گے تو اللہ معافی کر سکتے ہیں، لیکن آپس میں جو بھی کچھ ہوتے ہیں مسئلے مسائل، اسے دنیا میں ہی رفع دفع کر دینا چاہیے، کیونکہ مرنے کے بعد پھر آپ دوبارہ سے آ نہیں سکتے ہو اس دنیا میں وہ سب ٹھیک کرنے کے لیے۔ تو اسی لیے ہر ہمیشہ دنیاوی جو بھی آپس میں مطلب جو بھی حساب ہو، کتاب ہو، جو بھی ایک دوسرے کے ساتھ کچھ مسئلے مسائل ہو، یا پھر بہت بڑے آپ کے سر کے اوپر ابھی کام کرنا ہے، بیٹیاں ہیں کسی کے گھر میں، بڑے مطلب عمر ہو چکے ہو، ان کے 30 35 40 ایسے پہنچ گئے ہو، ابھی تک شادی نہیں کیے ہو، تو ان کا خیال ضرور رکھیے۔ پہلے ان بچوں کا نکاح صحیح طور سے ایک دم سنت کے مطابق کیجیے، ورنہ آج شادی تو ایک شامت ہی ہو چکی ہے۔ شادی میں یہ سب دکھاوا کرنا، یہ کرنا، وہ کرنا، لین کرنا، دین کرنا، فلاں دھماکہ، یہ سب کچھ، گانا گانے والے بلانا، رات بھر اس کے گانے سن کے بیٹھنا، پھر فجر نماز کے آس پاس پھر سو جانا، یہ سب بہت بڑی گناہ کی باعث ہے۔ اور یہ سب کر بھی کیسے سکتے ہیں؟ میں تو بہت زیادہ حیران بھی ہوتی ہوں، لوگ اس طرح کی چیزوں کو کیسے ڈائجسٹ کرتے ہیں۔ یہ برادری نہیں ہوتا ہے، یہ شامتی ہوتا ہے میری طرف سے۔ تو برادری وہ کہتے ہیں کہ جو دکھ میں ساتھ دے اور سکھ میں بھی نارمل رہے، اور کسی کا دکھ درد کے ٹائم جا کر کے اس کو 2 الفاظ آپ تسلی بخش دے سکے تو وہ بھی آپ کے لیے عبادت ہوں گے۔ تو باقی آج کا ویڈیو میں یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں، ڈھیر سارے پیار کے ساتھ، ڈھیر سارے محبت کے ساتھ، اور بس غیبت مت کیجیے، بالکل غیبت مت کیجیے۔ میں غیبت سے اتنا ڈرتی ہوں نا، کیونکہ اپنے آنکھوں کے سامنے اتنے بڑے غیبت ہوتے ہوئے دیکھ کے، چھوٹے بچے سے لے کر کے 10 سال 11 سال 12 سال 15 سال 20 سال 30 سال بزرگوں کو جو گزر گئے ان کے بھی غیبت کرتے ہوئے میں نے بہت اپنے کانوں سے سنا، آنکھوں سے دیکھا، اسی لیے میں غیبت سے بہت زیادہ نفرت کرتی ہوں۔ بالکل مت کیجیے غیبت، بالکل مت کیجیے، اور حسد بالکل مت کیجیے، حسد کیجیے ہی نہیں، اور حق بات پہ رہیے، اور آنکھ کھول کے دیکھیے کون صحیح ہے کون غلط ہے۔ اب تلوہ چاٹنا تو یہاں پہ بنتا ہی ہے، ایک دوسرے کو تلوہ چاٹیں گے ہی، اور کسی کے پاس جائیں گے بھی سب کچھ سمجھتے ہوئے بھی، اور ان کو مطلب اپریشیٹ کریں گے۔ جو لوگ غلط ہیں آج انہی کے لوگ گنگان کرتے ہیں، اور جو لوگ صحیح ہے، جو لوگ دکھنے میں اچھے ہیں، ان کو تو حسد کریں گے ہی۔ تو اللہ تعالیٰ پھر بھی ہم سب کو حسد کی شر سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو خیر و عافیت کرے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت نصیب کرے، اور ہم سب کو گناہ مغفرت کرے پہلے تو، پھر اس کے بعد ہم سب کی گناہ مغفرت ہو جائے، اور ہم سب کو سچ بولنے والے، اور دوسروں کی تکلیف اور دوسروں کی مشکل کو اپنا مشکلات جیسا سمجھتے ہوئے کم از کم دعا میں تو یاد رکھیے، اور پوری مسلمان امت کے لیے، اور کچھ لوگ تو ویسے بھی دعا میں خود بخود یاد آ جاتے ہیں، ان کے لیے بہت بہت مبارک ہو۔ اور بس میں اپنے ویور سے یہ کہنا چاہوں گی کہ کہنا ہے بولا تو اسی لیے، ورنہ اٹس اوکے۔
तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स बिल्कुल मत कीजिए, थम्स अप बिल्कुल मत दीजिए, मुझे तो पता है। तो जो भी होना हो, किस्मत में जो भी लिखा हो वो तो होगा। तो यूट्यूब तो मेरा अपना वो तो कुछ है नहीं कि मैं यूट्यूब से अर्निंग करने के लिए यूट्यूब पे आया हूँ, ऐसी कुछ बात नहीं है। मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आई हूँ तो अपने दिल का थोड़ा भड़ास निकालने के लिए, और जब जब मुझे कुछ बोलना हो तो मैं बोलूँ, क्यों ना बोलूँ। तो किसी को तो मेरा वीडियो देखना भी पसंद बहुत होगा, लेकिन थम्स अप के लिए उनका दिल गवारा नहीं करता होगा, तो कोई बात नहीं है। लेकिन मैं आप सबसे बहुत प्यार करती हूँ, क्योंकि नफ़रत रख के मरने से अच्छा है कि मोहब्बत से मरना तो है सबको, पता नहीं शाम तक हम जिंदा रहे या ना रहे। मौत का खौफ ज़रूर रखिए, मौत का खौफ रखने से आप गुनाहों से बच जाएंगे, और सबके साथ आप मोहब्बत से जीने का आपको अरमान होगा, ठीक है। तो मौत जब भी आएंगे तब तो ख़त्म हो गया खेल, तब चार कांधे उठा के ले जाएंगे, कब्र में दफनाएंगे, उसके बाद 4 दिन लोग खाएंगे पिएंगे, 5वें दिन से भूल जाएंगे। यही दुनिया की रीत है, यही चल रहा है। तो बच्चों से भी उम्मीद मत कीजिए, वही सब कुछ है जो आप अपने जीते जी किसी को अगर कुछ बचा करोगे तो वही आपको कब्र में काम आएंगे। बाकी आज अमीर हो, गरीब हो, मिडल हो, कुछ भी हो, औलाद बिल्कुल भी काम आने वाले नहीं है। और मियाँ बीवी के दरमियान भी बीवी गुजर जाए, शौहर कुछ दिन याद करेंगे फिर भूल जाएंगे। अगर शौहर गुजर गए तो बीवी भी कुछ दिन याद करेंगे फिर भूल जाएंगे। ये दुनिया ऐसी हो गई है, बहुत ही बेवफा और बहुत ही बेरहम हो चुके हैं। तो इसीलिए अपने बारे में सोचिए, अपनी कब्र को कुशादा कीजिए, उजाला कीजिए, सजाइए ज़रूर। किस तरह से सजाना है, नेक अमल कीजिए, ग़ीबत मत कीजिए, अच्छी अच्छी बातें बोलिए। और अगर आप वेल ऑफ हो तो अपने जीते जी सिदका किया कीजिए। सिदका बहुत ही मुफीद है, और सिदका डायरेक्ट अल्लाह के बारगाह में जा कर के आपको एक बहुत बड़ा सौगात मिलेंगे कब्र में, ठीक है। तो यही बात है, बाकी बस हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, आबाद रहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को जन्नतुल फिरदौस में एंट्री कराए, जो शिरक और बिदअत ना करता हो, और जो शिरक और बिदअत करते हो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको हिदायत नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।